30 घंटे के अंदर अंदर फॉलिज का अगर बंदा आपके पास हम ले आए, आप उसकी नस से वो लोथड़ा खींच लेंगे और वो बंदे को फॉलिज नहीं उसकी रिवर्स हो जाएगी. क्या करते हैं डॉक्टर साहब, मैं इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट हूँ. अच्छा रेडियोलॉजिस्ट हैं, इंटरवेंशन पता ही वो नहीं, दुनिया ही और है. दुनिया ही और है. जिगर कैंसर को जलाया जा सकता है, इनकलाब ये है. जिगर कैंसर गायब हो जाएगा, खत्म हो जाएगा जिगर का सरतान. इसी तरह वो खवातीन जो फाइब्रॉइड्स के मसले का शिकार हैं, दर्दें होती हैं, सारा कुछ है, एक चीरा नहीं लगेगा मेरी बहन एंड फाइब्रॉइड का इलाज हो जाएगा. किसी को फॉलिज हुआ है, एक पासा खत्म हो गया है, अगर वो थोड़े से अरसे में टाइम में इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट के पास चला गया है, वो लोथड़ा दिमाग से निकाल लिया जाएगा. इस तरह के बहुत सारे इनकलाब. मेरे साथ मुल्क के मायानाज इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट मौजूद हैं, डॉक्टर यूसुफ मेमन साहब. प्रोफेसर साहब से हम पूछेंगे, सर ये मौजे कैसे हैं? एक टीका लगाया, जिगर कैंसर गायब, फाइब्रॉइड चीजें, ये कैसे हो रहा है सब? थैंक यू वेरी मच डॉक्टर अफान, आपने मुल्तान बुलाया मुझे और मैं आया हूँ यहाँ पे. बड़ी खुशी हुई आपका टावर देखकर. एंड यू आर वर्किंग ग्रेट जॉब. तो आपने मुझसे पूछा कि ये मुआवजा कैसे है. एक्चुअली मुआवजा इसलिए है डॉक्टर अफान कि हमारी जो मेडिकल जो सोसाइटी है उनकी भी अवेयरनेस काफ़ी कम है. और अनफॉर्चुनेटली ये तो बड़ी आम सी चीज़ है यूरोप और अमेरिका और इन कंट्रीज़ में. और इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट का पता ही नहीं है हमारे मुल्क के अंदर. लोगों को बताते हैं कि आप क्या करते हैं डॉक्टर साहब, मैं इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट हूँ. अच्छा रेडियोलॉजिस्ट हैं, इंटरवेंशन पता ही नहीं, दुनिया ही और है. दुनिया ही और है. और उसके अंदर तो पूरा हेड टू टो इंटरवेंशन हो रही है. विदाउट सर्जरी यू आर डूइंग अ लॉट ऑफ थिंग्स. ठीक है, उसके अंदर जैसे हमने जिगर के कैंसर का जिक्र किया है, तो हम आर्टरीज के अंदर वही फीमोरल आर्टरी में गए, एक टीका और जिगर का कैंसर गायब. वो गए उसके अंदर लिवर की वेसल्स के अंदर, ट्यूमर की वेसल में गए, वहां जाके उसको एम्बोलाइज कर दिया, कैंसर की दवा दे दी, वो सुगड़ना शुरू हो गया. उसकी लाइफ बढ़ गई यार. 6 months उसकी एवरेज लाइफ है, ना करो कुछ तो देन ही कैन लिव फॉर ईयर्स. कैंसर गायब हो जाए तो फिर जिंदगी पूरी. इसी तरह माइक्रोवेव है, RFA परक्यूटेनियसली अल्ट्रासाउंड गाइडेड हमने नीडल डाली उस ट्यूमर में, उसको जला के खत्म कर दिया. अच्छा सर, फाइब्रॉइड्स के खवातीन को दर्दें भी होती हैं, सारा कुछ होता है, इतने बड़े बड़े ऑपरेशन होते हैं, दाइयां माइयां पेट फूट काट के सारी जिंदगी के लिए बांझपन भी कर देती हैं, अजाब डाल देती हैं खवातीन को. ये भी आप एक सुई डालेंगे और उसमें उसको वो कर देंगे और क्या करेंगे? उसका भी दो तरीके. वही फीमोरल आर्टरी में गए हम, वेसल के जरिए जाके यूट्राइन आर्टरी को एंगेज किया बायोलेटरली, और उसको एक एम्बोलिक एजेंट्स आते हैं वो हमने इन्फ्यूज कर दिए बाहर से. वो इन्फ्यूज किए, जो यूट्राइन आर्टरी सप्लाई कर रही है फाइब्राइड को खून, जब उसकी नरिशमेंट बंद कर देंगे आप, तो वो खुद ही सुकड़ना भी शुरू हो जाएगा और छोटा भी होना शुरू हो जाएगा, और आहिस्ता आहिस्ता वो छोटी छोटी गुठलियां रह जाएंगी, बाकी चीज़ें ख़त्म. उसे मेनोरेजिया है, ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, उसकी वजह से उसकी लाइफ डिस्टर्बेंस है, क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं रही है, और वो अनमेरिड है. वो यूट्रस निकालने के लोग कहते हैं उसको क्या होगा उस औरत का? बांझ हो जाएगी. लेकिन एक टीका बचा लेगा, एक टीका बचा लेगा, उसका यूट्रस बच जाएगा. और इस तरह से कुछ मैरिड वुमेन आती हैं जिसकी मिसकैरेज हो जाती है ड्यू टू फाइब्रॉइड्स, कि बच्चा गिर जाता है, वो बच्चा होता नहीं है. तो ऐसे लोगों की प्रेगनेंसी के चांसेस भी 30 to 40% बढ़ जाते हैं, बढ़ जाएंगे. बांझपन खत्म हो गया ना, एक टीका और बांझपन खत्म. तो ये एक वाकई एक मौजूदा है पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए, बट अवेयरनेस नहीं है. यानी फाइब्रॉइड्स की वजह से जो खवातीन परेशान है, अगर अभी जाहिर है उन्होंने अगर फैमिली कंप्लीट करनी है तो वो बांझ नहीं होंगी फाइब्रॉइड्स की वजह से. और दूसरा ये कि फाइब्रॉइड्स की वजह से दर्दों और उनका भी शिकार है, तो इलाज है विदाउट सर्जरी, विदाउट नो चीरा. सर फॉलिज हुआ, मैं यहाँ एक स्टोरी शेयर करूंगा. मेरे एक डॉक्टर साहब थे, मेरे दोस्त हैं, और डॉक्टर बहुत अच्छे, शाहीन नाम है उनका. और डॉक्टर, उनको ये हुआ था कि वो हॉस्पिटल से ER ड्यूटी करके निकले तो उनको एकदम फॉलिज का अटैक हुआ, गिर गए. ये अब लोगों को नहीं पता था, वो लकीली इस्लामाबाद है. मुझे आज भी वो रात याद है जब हम उन्हें इस्लामाबाद उठा के ले गए, और विद इन 4 hours उनका वो लोथड़ा निकाल लिया गया. आज वो शख्स फिट एंड वेल एंड फाइन है. जबकि फॉलिज किसी को हो जाए तो फिर आपको पता है कि जब वो सारा इस्कीमिया हो गया, एक दफा वो दिमाग की वो डैमेज हो गई वो जगह, उसको जाहिर ब्लड सप्लाई नहीं मिली, तो वो फिर पूरी जिंदगी के लिए वो अपाहज. ये मुआवजा कैसे करते हैं आप? ये तो डिसेबल, वो जिंदा तो है, लेकिन इसमें जो अगर मैलिग्नेंट इन्फेक्शन हुआ है उसे, पेशेंट विल डाई डेफिनेटली. हाँ, पेशेंट विल डाई. दिस इज सेकंड लीडिंग कॉज ऑफ डेथ.
کہ اگر بہت میسو لیول پہ اور اگر وہ زندہ بھی بچ جائے گا تو زندگی پر اپاہج ہے. کیا کریں گے؟ کتنی دیر میں آپ کے پاس ہم بندہ لے آئیں فالج والا تو آپ تاروں کے ذریعے جا کے نئی ریسرچ جو آئی ہے اس کے مطابق ہمارے پاس 30 آورز تک بندہ آ سکتا ہے اینڈ دین وی کین ریموو دس. 30 گھنٹے کے اندر اندر فالج کا اگر بندہ آپ کے پاس ہم لے آئیں تو آپ تار وہ وائر کے ذریعے لوگوں کو عام زبان میں ہم بتا رہے ہیں آپ اس کی نس سے وہ لوتھڑا کھینچ لیں گے اور وہ بندے کو فالج نہیں اس کی ریورس ہو جائے گی. اب اس کا MRS اسکور ہوتا ہے اس کا موڈیفائڈ رینکن اسکور کہ اس کی 0 از نارمل, 1 از مائلڈ ڈسیبلٹی اور فوکل ڈسیبلٹی, 2 از مور, 3, 4 اینڈ 5 از دا ڈیتھ. تو اگر فرق کریں کوئی 4 کے اوپر ہے اور ہم نے اس کا لوتھڑا نکال دیا ایٹ دا ٹائم آف انفارکشن اور وہ 2 پہ کھڑا ہوتا ہے تو دس از بیٹر ہز لائف کہ اس کا کم سے کم لائف بچ گئی, کچھ اس کی ڈسیبلٹی کم ہو گئی. اور اگر کوئی 3 پر آیا ہے اور 0 پر آ جاتا ہے یا 1 پر آ جاتا ہے دس از آلسو گڈ. ضروری نہیں کہ 100% 0 پر آ جائے لیکن اس کی موڈیفائڈ رینکن اسکیل جو ہے گریجولی ڈکریز ہو جاتی ہے تو وہ ہم نے اپنی وی اچیو اوور سکسیس. اچھا سر, آپ پاکستان میں ان پہلے لوگوں میں جنہوں نے نیورو کی IR میں کام کیا اور ماشاءاللہ آپ نے باہر سے ڈگریاں ملی. میں ابھی یورپ سے پراگ سے اس میں نے ابھی ڈپلوما کیا ہے. اچھا, اس کو کہتے ہیں ایکسمنٹ, اس میں کیا یورپین ایگزامینیشن ان منیمل انویزیو نیورو تھراپی, تو یہ میں کر کے آیا ہوں. تو سر یہ نیورو میں کیا کیا کر سکتے ہیں یعنی نیورولوجیکلی جو اچھا یہ تو آپ نے فالج کا ذکر کیا نا, بلیڈ ہو جاتی ہے برین میں, ہیمریج ہو گئی کہتے ہیں نا ہیمریج ہو گئی, بلیڈ ہو گیا, تو اس کی بھی یہی ہے کہ ہم ویسلز کے ذریعے جا کر وہاں پر ویسل جو رپچر ہوتی ہے جو پھٹی ہوئی ناڑ ہے اسے بند کر دیں گے. اس ناڑ کو نہیں کرتے, اس ناڑ کے اوپر اینیورزم بنا ہوا ہوتا ہے, غبارہ کی طرح پھلی ہوئی ہوتی ہے. اچھا بالکل, اس غبارے کے اندر کوائل کر کے اس کو ہم بند کر دیتے ہیں اور باقی جو نارمل ویسل کھلی رہتی ہے. اچھا بالکل ٹھیک. اسی طرح AVM ہوتے ہیں برین کے اندر, ان کو ویسلز کے ذریعے جا کے ایمبولائز کر دیتے ہیں. صحیح ہے. اسی طرح جو آپ کا جو دوسرے کوز ہوتے ہیں AV فسٹولا ہوتے ہیں یا ڈیورل فسٹولا ہوتے ہیں یا میننجیوما ہوتے ہیں, بڑے بڑے میننجیوما ہیں. ہاں لوگوں کو مسئلے تو وہ برین کھول کے وہ کرتے ہیں سرجری, ہم اس کو دماغ نہیں کاٹنا, ایمبولائز کر دیتے ہیں, کھوپڑی اٹھا لیتے ہیں وہ جو سرجری کرتے ہیں. نیورو سرجری ایسا کچھ نہیں ہے کہ تاروں کے ذریعے جائیں. اس کی سرجری کے ٹائم پر اتنی بلیڈنگ ہوتی ہے کہ وہ بیچارے روک نہیں پاتے سرجن. وی ڈو ایمبولائزیشن پری اینڈ دین سرجن کین اوپن اٹ اینڈ ایزیلی ٹیک اٹ آؤٹ. اچھا سر ہیمریج کا بتائیں, اکثر لوگوں کی جو کہتے ہیں جی دماغ کی رگ پھٹ گئی ہن لے جاؤ ہن نہیں بچدا, کتنی دیر میں بندہ لے آئے؟ وہ تو جب اس کی گلاسگو کوما اسکور دیکھنا پڑتا ہے نا, کہ اگر تو گلاسگو کوما اسکور 15, 14, 13, 12 کے اندر 10 سے اوپر ہے تو دس از اے گڈ کینڈیڈیٹ کہ اس کو ٹریٹ کر. سر کوائلنگ تو آپ کریں گے نا اگر اینورزم ہے, اگر وہ رپچر ہو گئی ہے پھر کیا مطلب؟ اگر اس کا رپچر کا کاز بھی ہونا ہوا ہے, اگر وہ رپچر ہوئی ہے ڈیو ٹو ایکسیڈنٹ یا ڈیو ٹو اینی انجری تو دس از ناٹ سرجن ڈومین. صحیح ہے, دس از ناٹ اوور ڈومین. اگر اینورزم ہے تو آپ اس کو کوائل کر دیں گے. اینورزم ہے, AVM ہے, ڈیورل فسٹولا ہے یا اور میننجیوما اور ٹیومر ہے جس کی وجہ سے بلیڈ ہو رہے ہیں تو وہ ہم اس کو وہ آپ کوائل کر دیں گے.